अस्सलाम वालेकुम प्यारे दोस्तों, आज की इस वीडियो के माध्यम से मैं आप लोगों को बताने वाला हूँ हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम का किस्सा जो कि कुरान और हदीस की रोशनी में। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम एक मशहूर और अजीम व शान नबी रसूल है जिनका ज़िक्र कुरान मजीद में कसरत से आया है। आप अलैहिस्सलाम का कुरान मजीद में 25 सूरतों की 63 आयत और 73 मकामात पर ज़िक्र आया है और ये बात इब्राहीम अलैहिस्सलाम के बुलंद मकाम होने की दलालत करती है। आपको खलीलुल्लाह यानी कि अल्लाह के दोस्त का लक़ब मिला। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के वालिद का नाम अज़हर था। आप अलैहिस्सलाम सम बिन नूह अलैहिस्सलाम की औलाद से है। आपकी पैदाइश इराक के मशहूर शहर बबील में हुई। वहाँ बुत परस्ती आम हो चुकी थी और वहाँ का हुक्मरान भी एक काफिर था जिनका नाम नमरूद था। इस्लाम की दावत किस तरीके से हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने दी थी। इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने एक लम्हे के लिए भी बूतों की पूजा नहीं की थी। आपने अपनी कौम को बूतों की पूजा करते देखा तो उनको मलामत है कि एक अल्लाह की तरफ दावत दी और दावत की इंतज़ा उन्होंने अपने बाप से भी की। अल्लाह ताला सूरह मरियम में फरमाया है, ऐ नबी किताब में इब्राहीम का ज़िक्र कर, बेशक वो सच्चा नबी था जब उसने अपने बाप से कहा, ऐ मेरे बाप, बेशक वो इल्म मुझे अता हुआ है जो तुम्हें हासिल नहीं, इसलिए मेरी इताअत करे और मैं आपको सीधा रास्ता दिखाऊँगा। ए मेरे बाप, शैतान की इबादत ना करे, बेशक शैतान अल्लाह का नाफरमान है। मगर अफ़सोस अज़र पर इब्राहीम अलैहिस्सलाम की नसीहतों का कोई भी असर ना हुआ और अपने बेटे हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम से कहने लगा, अगर तू बूतों की बुराई करने से बाज ना आएगा तो मैं तुझको पत्थर मार कर हलाक कर दूँगा और कहा तू मुझसे एक मुद्दत तक दूर हो जा, यानी मुझसे इतना दूर हो जा कि कभी नज़र ना आए। इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने अपने बाप से नरमी और मेहरबानी करते हुए कहा, आप पर सलामती है, मैं अपने रब से आपके लिए बख्शिश तलब करता रहूँगा। लेकिन बाद में उन पर वाज़ेह हो गया कि वो तो अल्लाह का दुश्मन है, तो इब्राहीम अलैहिस्सलाम उससे बेताल्लुक़ हो गया। आपने अपने कौम को तौहीद की दावत दी। उस वक़्त आप नौजवान थे, तब आपकी उम्र 16 साल की थी। आप उनके बूत परस्ती वाले अमल से बहुत दुखी होते थे और उनके बूतों को तोड़ देने की धमकी भी दिया करते थे। इब्राहीम अलैहिस्सलाम का बूतों को तोड़ना। आइए जानते हैं, हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने अपनी कौम को उनके बूतों को तोड़ने की एलानिया धमकी दिया करते थे। आखिरकार ईद का दिन आ गया। उस दिन लोग नए-नए पकवान पकाते और अपने बूतों के सामने रखा करते थे। फिर शहर के बाहर खुले मैदान में जमा होते, खेलते कूदते और खुशियाँ मनाते और शाम की जब घर आते तो अपने बूतों के पास रखे खाने को तबरुक समझकर खा जाते। अपने मामूल के मुताबिक ईद की तैयारी कर ली। इब्राहीम अलैहिस्सलाम को साथ चलने को कहा। आप अलैहिस्सलाम आसमान की तरफ इशारा करके कहा, मैं बीमार हूँ। चुनांचे वो लोग आपको छोड़कर चले गए। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम उन भूतों के पास गए, देखा कि उनके सामने खाना पड़ा है। सबके खाना लाने की वजह से वहाँ खाना बहुत ज़्यादा था। फिर इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने उन भूतों से मुखातिब होकर कहा कि इतना सारा खाना पड़ा है, तुम इसको खाते क्यों नहीं? तुम्हें क्या हो गया है कि बात तक नहीं करते? फिर एक कुल्हाड़े से उन बूतों के टुकड़े-टुकड़े कर दिए, लेकिन बड़े बूतों को छोड़ दिया ताकि सब उसी की तरह रुजू करें। जब मुशरिकीन मेले से वापस आए तो अपने बूतों को देखा कि वो सब टूटे पड़े हुए थे। वो हैरान रह गए कि ये कैसे हो गया? उन्होंने आपस में कहने लगे, ये किसका काम है? उन्हीं में से कुछ लोगों को ख़याल आया,
کہ ابراہیم نے کہا تھا کہ وہ بیمار ہے اور انہوں نے اپنی بتوں کی مجمت کرنے کو کہا تھا۔ سب نے یہ مشورہ کیا کہ ابراہیم علیہ السلام کو بلایا جائے اور ان کو سزا دی جائے۔ چنانچہ سب جمع ہوئے اور ابراہیم علیہ السلام کو بلایا گیا۔ قوم کے لوگوں نے ابراہیم علیہ السلام سے کہنے لگے کہ سچ بتا، کیا تو نے یہ سب کیا ہے؟ جواب میں ابراہیم علیہ السلام نے کہا، یہ کام تو اس بڑے بت کا ہے، مجھ سے کیوں پوچھتے ہو تم؟ اپنے معبودوں سے کیوں نہیں پوچھ لیتے؟ وہ سب سوچ میں پڑ گئے، پھر کہنے لگے، اے ابراہیم، کیا تمہیں پتہ نہیں یہ بے زبان ہے، یہ بول نہیں سکتے؟ پھر ابراہیم علیہ السلام بولے، تم اس چیز کی عبادت کرتے ہو جو تمہیں کچھ نفع نہ دے سکے اور نہ نقصان پہنچا سکے۔ تعجب ہے تم پر اور ان پر جو اللہ کے سوا پکارتے ہیں، کیا تم میں بالکل عقل نہیں؟ اس سب کے باوجود بھی وہ کفر پر ڈٹے رہے۔ اتنے بجے دلیل کے باوجود بھی وہ کفر پر قائم رہے اور حضرت ابراہیم علیہ السلام کو آگ میں ڈالنے کا وہ لوگ ارادہ کیا۔ ایک میدان کا انتخاب کیا، پھر اس میدان کو پتھروں سے گھیر دیا اور سب کو حکم دیا کہ لکڑیاں جمع کر کے اس گھیرے میں رکھا جائے۔ چنانچہ لکڑیاں جمع کی گئی اور لکڑیاں اتنی جمع ہوئی کہ زمین تک نظر نہیں آتی تھی۔ پھر ان لکڑیوں کو آگ لگائی گئی۔ اب آگ کے شعلے آسمان سے باتیں کرنے لگے تو حضرت ابراہیم علیہ السلام کو آگ میں ڈالنے کے لیے ایک جھولا تیار کیا اور اس سے ابراہیم علیہ السلام کو رکھا گیا۔ بعض روایات میں آتا ہے کہ جب ابراہیم علیہ السلام کو آگ میں ڈالا جانے لگا تو حضرت جبرائیل علیہ السلام آئے اور کہا، اے ابراہیم، اگر کوئی حاجت ہے تو میں حاضر ہوں۔ ابراہیم علیہ السلام نے کہا، اگر تم اپنی مرضی سے آئے ہو تو مجھے تمہاری کوئی ضرورت نہیں۔ چنانچہ جب ابراہیم علیہ السلام کو آگ میں ڈالا گیا تو وہ اللہ کے حکم سے سلامتی کے ساتھ ٹھنڈی ہو گئی۔ بعض روایتوں میں ہے کہ ابراہیم علیہ السلام نے فرمایا کرتے تھے، مجھے ان دنوں جو راحت و سکون تھا ویسا آگ سے نکلنے کے بعد نہیں ہوا۔ سبحان اللہ! اتنا بڑا معجزہ دیکھنے کے بعد حضرت لوط علیہ السلام کے علاوہ کسی نے ایمان نہ لایا۔ دوستو، اس طرح سے آگ کا واقعہ جب نمرود بادشاہ کو معلوم ہوا تو اس نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کو اپنے دربار میں بلایا اور اللہ تعالیٰ کے بارے میں پوچھا تو ابراہیم علیہ السلام نے کہا، میرا رب وہ ہے جو زندہ کرتا ہے اور مارتا ہے۔ جواب میں اس نے کہا، میں بھی زندہ کرتا ہوں اور مارتا ہوں۔ چنانچہ اس نے حکم دیا کہ جیل سے 2 آدمیوں کو لایا جائے اور دونوں کو سزائے موت کا فرمان تھا۔ نمرود نے اس میں سے ایک کو موت کا حکم دیا اور ایک کو رہا کر دیا۔ اس سے اس نے یہ ثابت کرنا چاہا کہ وہ بھی زندہ کر سکتا ہے اور مار سکتا ہے۔ اس پر حضرت ابراہیم علیہ السلام نے فرمایا، بے شک اللہ سورج کو مشرق سے لاتا ہے، تو اس کو مغرب سے لے آ۔ اس پر کافر بادشاہ حیران رہ گیا اور اس کا سر جھک گیا۔ سوائے عبرت پکڑنے کے اس نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کو شہر چھوڑنے کا حکم دے دیا۔